थानवी कुद्दुस सिर्रुहु ने फरमाई है, और अशरफुल सवाने में जिसको देखना हो अशरफुल सवाने में देखो। हजरत ने फरमाया है कि अगर कोई तालिब इल्म 3 बातों की मुझे गारंटी दे दे तो मैं उसे गारंटी देने के लिए तैयार हूं कि वो बड़ा आलिम बनेगा। फरमाया कि एक तो तालिब इल्म मुताले के बगैर सबक न पढ़े। फिर हजरत ने फरमाया कि मुताले का ये मतलब नहीं है कि आगे का सबक समझ ले, मुताले का ये मतलब नहीं है, वरना फिर दरसगाह में जाने की क्या जरूरत है। मुताले का मतलब है मजहूल और मालूम की तमीज कर ले। आगे का सबक देखा और क्या समझा और क्या नहीं समझा, इनको जुदा जुदा कर ले कि ये बात तो मैं समझ गया और ये बात मैं नहीं समझा। मजहूल और मालूम की तमीज कर ले, मुताले का सिर्फ इतना मतलब है। और मैंने उसमें ये बढ़ाया है कि अगर सारा ही मजहूल हो तो सारा ही मजहूल हो तो यही जान ले कि सारा ही मजहूल है। मगर 3 मरतबा तन्हाई में कहीं बैठ करके जो अगला सबक पढ़ा जाना है वो इबारत जहरन पढ़े और ये बात जान ले कि सारा नहीं समझा। तो हजरत ने तो ये फरमाया कि मालूम और मजहूल की तमीज कर ले। उस जमाने में तालिब इल्म ऐसा होते थे कि अगले सबक में उनको कुछ मालूम है कुछ मजहूल है, उसकी तमीज कर लेते थे। अब तो ऐसे तलबा आ गए हैं कि उनके लिए सब मजहूल है। चलो यही तय कर ले कि मैं सारा ही सबक नहीं समझा, तो एक तो ये काम करना है, इसके बगैर कभी आगे नहीं जाना। और जहां तक मुताला किया है वहां जाकर के सबक रुक जाना है, उस्ताद से अर्ज करना है हजरत मैंने यहीं तक देखा है। मगर आजकल जमातें इतनी बड़ी हैं कि हमारे और तुम्हारे दरमियान में तिपाहियों का वास्ता आ गया है। अब हम तुम एक साथ नहीं रहे, फासला हो गया, बीच में तिपाहियां आ गई। अब तुम्हें मुताला किया है नहीं किया है, तुम इबारत पढ़ना जानते हो नहीं जानते हो, हम तो ठोकते जाते हैं। यहाँ तक घंटा बजेगा वहां तक पढ़ाते जाते हैं। तालिब इल्मों ने यहाँ तक देखा है या नहीं देखा है हमें कोई मतलब नहीं। तो सूरत हाल बिगड़ गई। वरना पहले ऐसा तलबा जहां तक मुताला करके आए हैं बस वहीं तक पढ़कर रुक जाते थे, आगे नहीं पढ़ते। तो हजरत ने फरमाया कि एक तो तालिब इल्म मुझे ये गारंटी दे कि वो कोई अगला सबक मुताले के बगैर नहीं पढ़े। फिर हजरत ने फरमाया कि दूसरा वो मुझे गारंटी दे कि वो हर सबक समझ करके छोड़ेगा, कोई बात सबक की बेसमझे नहीं छोड़ेगा। अगर सबक में दरसगाह में बात समझ में नहीं आई तो कमरे में जाए उस्ताद के पास और वहां जाकर समझे। कमरे में जाकर समझा फिर भी समझ में नहीं आया तो फौक़ कुल्लि ज़ी इल्मिन अलीमुन, मदरसे में बड़े ज़ी इल्म भी होते हैं, उनके पास जाकर उसे समझे। बहरहाल उसे वो समझ कर छोड़े, बेसमझे कोई चीज आगे न बढ़े। दरसगाह में समझ में आ जाए दरसगाह में समझ ले, न समझ में आए कमरे में जाकर समझे, कमरे में भी न समझ में आए किसी बड़े उस्ताद से जाकर समझे, लेकिन बहरहाल समझे। क्योंकि अगर आप इस दरसगाह में बात नहीं समझे हैं तो इस दरसगाह से निकल कर फिर किससे समझेंगे। आप इस दरसगाह में जब किताब को और बात को मसले को नहीं समझे हैं तो यहां से निकल करके फिर कौन समझाएगा आपको। ये तो सबसे बड़ी जगह है अहले इल्म के इज्तिमा की। यहां अगर आप मसले को हल नहीं करेंगे तो फिर आगे कौन हल करेगा। तो इसलिए मेरे अजीजों, अगर इस तरह से दिलचस्पी के साथ आप पढ़ेंगे और हर बात को समझकर छोड़ेंगे तो दूसरी बात हजरत थानवी ने फरमाया ये है। और तीसरी बात हजरत ने फरमाया कि अपने पढ़े हुए को एक मर्तबा फेर ले। जो पढ़कर आया है समझ लिया है उसको कम से कम एक मर्तबा फेर ले। हजरत ने यही लफ्ज़ लिखे हैं कि एक मर्तबा फेर ले।
اور پھر حضرت نے یہ بھی لکھا ہے کہ اگر کوئی طالب علم مخاطب نہیں ہے جس کو تکرار کرا ہے، پہلے تکراریں ہوتی تھی، اب اردو کی تکراریں ہوتی، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، پہلے سبق کی تکراریں ہوتی تھی، تو اگر کوئی مخاطب نہیں ہے تو تپائیوں کو سامنے رکھ کر کے سبق پڑھ کر آیا ہے وہ ایک مرتبہ ان تپائیوں کو سنا دے، اپنے قبضے میں کٹورا اور لوٹا سامنے رکھ کر اس کو سنا دے۔ اتنی استعداد نہیں ہے کہ مخاطب طالب علموں کو بنا کر تکرار کرائے، اتنی استعداد نہیں ہے تو کٹورے کو تو کرا سکتا ہے، لوٹے کو تو تکرار کرا سکتا ہے، تپائی کو تو کرا سکتا ہے۔ اخفش رحمت اللہ علیہ بکری کو تکرار کرا کر کے امام بن گئے ہیں، وہ اکیلے تھے، سبق میں اکیلے تھے، وہ پڑھ کر گھر آتے تھے تو اپنے بکری کو تکرار کراتے تھے، تو بکری بکری رہی اور وہ امام بن گئے۔ یہ بکری کو تکرار کرا سکتے ہیں تو لوٹے کو اور کٹورے کو کیوں نہیں کرا سکتے؟ ایک مرتبہ پھر لے، یہ تو حضرت نے لکھا کہ ایک مرتبہ سبق کو پھر لے۔ میں اس بات کو ایک دوسرے طریقے پر بیان کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جو دونوں ہاتھوں میں استاد سے بھر کر لایا ہے وہ گرنے نہ پائے۔ میرے اسلامی سبق میں بیٹھا تھا، استاد نے جو کچھ کہا وہ دونوں ہاتھوں میں بھر کر لایا، یہ ہاتھوں میں سے گرنا نہ پائے۔ کسی طالب علم کے لیے تو ایک مرتبہ پھرنا کافی ہوتا ہے، کسی کو 2 مرتبہ پھرنا پڑتا ہے، کسی کو 3 مرتبہ پھرنا پڑتا ہے، بار بار سب تکرار کرنی پڑتی ہے۔ اگر بار بار نہیں کرے گا تو ہاتھوں میں سے گر جائے گا، اور کیسے گرے گا دیکھو، یہ بیچ میں سوراخ ہو گیا نہیں۔ تو جو ہم پڑھتے ہیں درسگاہ میں، جو ہم پڑھتے ہیں، اگر اس کو آپ نے ہتھیلیوں میں محفوظ نہیں رکھا ہے تو وہ بیچ میں ہتھیلیوں میں سوراخ ہو گیا اور گیا نیچے۔ جو آپ نے درسگاہ میں پڑھا ہے وہ ہفتہ 15 دن سے زیادہ نہیں رہے گا۔ پھر اگر آپ کو امتحان کے موقع پر تکرار کرانی ہے یا پرچے حل کرنے ہیں تو اردو شرح لا کر کے پڑھنی پڑے گی۔ استاد سے جو حاصل کیا تھا وہ تو گیا سوراخ نیچے۔ اس لیے میں اس میں حضرت نے تو فرمایا ہے کہ ایک مرتبہ پڑھا ہوا پھر لے، میں اس میں بڑھاتا ہوں کہ ایک مرتبہ نہیں، اپنی ذہانت کا، اپنی عقل کے اعتبار سے، قوت حافظہ کے اعتبار سے 1 سے زیادہ مرتبہ بھی پھیرنا پڑے تو پھرے، مگر ہاتھ میں جو آیا ہے اسے جانے نہ دے۔ جو متا قیمتی متا اس کے ہاتھ میں آئی ہے، اگر اس کو جانے دیا اس نے تو خسر دنیا والآخرہ۔ تو حضرت تھانوی قدس سرہ نے فرمایا کہ اگر کوئی ان 3 باتوں کی مجھے گارنٹی دے دے کہ میں مطالعہ کر کے پڑھوں گا اور میں سب یہ بات سمجھ کر چھوڑوں گا اور میں 1 مرتبہ کم از کم اس سبق کو پھیروں گا، تو میں اس کو گارنٹی دینے کے لیے تیار ہوں کہ وہ بڑا عالم بن جائے گا۔